अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फर्रुख सहेल गोइंदी। हमारे यहाँ आजकल बड़ा रवाज है कुछ सोशल मीडिया पे और मेन स्ट्रीम मीडिया पे किताबों को प्रमोट करना, लेकिन मैं यहाँ एक बात अर्ज करता चलूँ कि किताब कागज़ से नहीं होती, किताब बाइंडिंग से और उसकी तबात से नहीं होती। किताब अपने कंटेंट से अहम, कीमती और नादिर होती है। किताब अपने इल्म से या मालूमात से अहम होती है। हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो किताबें छपती हैं उनका मैं नाक़िद भी हूँ, इसलिए कि हमारे यहाँ जो किताब छपती है हम उसको कागज़ के वज़न से, सफ़हात के तादाद से उसकी कीमत का तयन करता है। पढ़ने वाला भी कितने सफ़े हैं ये अहम नहीं है। दुनिया में मैं ऐसी कई किताबें ख़रीद चुका हूँ जो बड़े चंद सफ़हात पर मुश्तमिल थी, लेकिन उनकी कीमत बहुत ज़्यादा थी कागज़ के हवाले से, लेकिन अपने कंटेंट के हवाले से इनकी कीमत कम थी। चूँकि जो इल्म होता है ये कोई किताबी बात भी नहीं है, उसका कोई कदर और पैसों की जो उसकी कीमत है पैसों से नहीं लगाई जाती। तो मैं आज आपके सामने एक ऐसी किताब शेयर करूँगा जो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा मकबूल होने वाली सियासी किताब है। ये एक कहानी है एक ऐसे ब्यूरोक्रेट की जो पुलिस ऑफिसर था अटक से, जिन्होंने अपने कैरियर का आगाज किया और जब अपने कैरियर की पीक पर गिरफ्तार हुआ तो अटक किले में था। और उन्होंने खुद कहा इस किताब में कि मुझे ये यूनानी ट्रेजेडी लग रही थी कि जहां मैं बड़े जाहो जलाल से खूबसूरत पुलिस ऑफिसर के तौर पर तैनात हुआ, वहीं कुछ गज के फासले पर मैं उस किले में जो दरिया सिंध के किनारे, बड़ा खूबसूरत किला है वैसे बाहर से देखने में, वहां पे कैद था। और ये किताब है जो मैंने देखा, राव रशीद, जो पाकिस्तान में अपने हवाले से एक शनाख्त रखते हैं। हम कहते हैं ना ईमानदार लोग, हीरो, तो लोगों ने पढ़ा ही नहीं अपने हीरोज को। ये किताब दरअसल हमें बताती है अयूब खां, याह्या खां, जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उसके बाद कुछ अरसे पर जो पाकिस्तान की सियासत है, जो पाकिस्तान की हुकूमतें हैं, जो पाकिस्तान की हुक्मरानी है, जो पाकिस्तान का रियासती ढांचा है, जो पाकिस्तान की रियासत के अंदर रियासतें हैं, जो इक़्तिदार के ईवानों के अंदर साजिशें हैं, ये उसको बेनकाब करती है, आई विटनेस है। और अनवर सदीद पाकिस्तान के बड़े उर्दू के अदीब हुए हैं, मरहूम, कमाल के रिसर्चर थे। उन्होंने इस किताब के बारे में कहा है कि शहाब नामे से बड़ी किताब है। ये 240 सफ़हात की किताब है। इस किताब में वो चीजें हैं कि अगर एक आम कारी जो सियासत की अबजद को भी ना जानता हो, जो पाकिस्तान की रियासत के ढांचे की एबीसी से ना वाकिफ हो, अगर वो किताब ये पढ़ ले तो वो ये समझ पाएगा कि पाकिस्तान की रियासत, सियासत और हुक्मरानी कैसे चलती है। राव रशीद पाकिस्तान के उन लोगों में से शुमार होते हैं जिनको मैं जाती तौर पर जानता हूं कि ईमानदारी के हवाले से वो पाकिस्तान के ईमानदार तरीन लोगों में से हुए हैं। अच्छा, खाली वो ईमानदार नहीं थे, वो अपने काम के साथ भी ईमानदार थे। ये वही आईजी थे उस वक्त पंजाब में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ बहसीयत वजीर आजम मुकदमा कत्ल दर्ज हुआ तो इन्होंने दर्ज किया। और ये वही राव रशीद हैं कि जब ज़ियाउल हक ने 22वें ग्रेड में, ये अपनी नौकरी के 22वें ग्रेड पर थे, कम लोगों को इस उम्र में अभी बड़ी मुद्दत रहती थी इनकी नौकरी की, ज़ियाउल हक ने इनको खरीदना चाहा, ये नहीं खरीदे गए, जिसका जिक्र इस किताब में है। तो ये अपने काम से ईमानदार रहे और इतने ईमानदार रहे कि किताब पढ़कर अंदाजा होता है कि ईमानदारी पाकिस्तान में उसकी क्या कदर है। ये किताब पढ़ना इसलिए भी लाजिम है कि हम ये जान पाएं कि पाकिस्तान की आज की सियासत क्या है। अगर हम आज की सियासत को जानना चाहते हैं, अगर ये हम जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान पसमानदा क्यों रहता है, एक लीडर आता है, बड़े दावे करता है, दूसरा दावे करता है, तीसरे का जन्म होता है। मेरी जिंदगी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद 3 पॉपुलर लीडर हुए, जैसे भी हुए, लेकिन वो तब्दील नहीं कर पाए। वो क्यों नहीं कर पाए? इसके अंदर उन मामलात का जिक्र है कि पाकिस्तान का रियासती ढांचा, पाकिस्तान की स्टेट के अंदर स्टेट, डीप स्टेट, साजिशें क्या हैं, इसके अंदर ऐसे ऐसे राज हैं कि जिनको जानने के लिए आप जिंदगी की तहकीक करें तो पता नहीं चलता। लेकिन अगर इस किताब को आप पढ़ें
تو یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کیا ہے 50-60 سالوں کی. یہ کتاب اتنی اہم کتاب ہے کہ میں اس کو کئی بار پڑھتا ہوں اور کئی بار پڑھ کے مجھے نئی چیزیں منکشف ہوتی ہیں جو یادیں وابستہ ہیں اس کتاب کے اندر جو واقعات ہیں کہ یہ کیسے چیزیں طے ہوتی ہیں پاکستان کے اندر. پاکستان کے اندر غیر ملکی مداخلت کیا ہے, اندرونی مداخلتیں کیا ہیں ریاست کے اندر, سیاست کے اندر, حکمرانی کے اندر, اور یہ کتنے ایماندار افسر تھے. میں آپ کو آئی وٹنس اور میں وٹنس ہوں کہ جب یہ اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی نوکری پروویڈنٹ فنڈ ان کو مل گیا, راؤ رشید کو اپنی کوئی اوکاڑے میں تھوڑی بہت زمین تھی, یہ بیچ کے لاہور ڈیفنس میں گھر لینا چاہتے تھے, 96 کی شاید یہ بات ہے. تو جب پراپرٹی ڈیلر کے پاس گئے تو وہ حیران ہو گیا کہ آپ آئی جی رہے ہیں, آئی بی چیف رہے ہیں پاکستان کے, تو آپ 10 مرلے کا گھر اب لینے آئے ہیں ریٹائرمنٹ کے کوئی 20 سال بعد. یہاں تو ایس ایچ او کے 4 ڈیفنس میں گھر ہیں. یہ وہ ہیرو ہیں جن کو ہمیں تلاش کرنا ہے. یہ وہ پاکستان کی وہ کہانیاں ہیں جو پاکستان کا ناول نگار نہیں لکھ سکا ابھی تک. یہ میں سچ کہہ رہا ہوں. پاکستان کا ناول نگار, یہ ہم کہتے ہیں نا فکشن کیا ہوتی ہے اگر ریالٹی کو نہ دیکھا ہو. یہ ریالٹی فکشن سے بڑی فکشن ہے جو میں نے دیکھا, اور یہ اتنی بکی جب یہ پہلی دفعہ کتاب آئی, اور یہ کبھی پرانی نہیں ہوئی کہ میں ان خوش نصیبوں میں تھا کہ جا کے میں نے کتاب لے لی. یہ پرچی پر بکتی تھی کہ آج پرچی دو تو ہفتے بعد کتاب. پاکستان میں سب سے زیادہ بکی جب یہ پہلی دفعہ کتاب آئی. تو یہ پھر چھپی ہے. یہ جو میں نے دیکھا, راؤ عبدالرشید مرحوم کی کتاب, یہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو آج کے پاکستان کی تصویر سمجھ آئے گی کہ یہ جو تصویر ہے دھندلاتی کیوں ہے, اس تصویر کے دوسرا رخ کیا ہے. پاکستان کی ریاستی ڈھانچہ, حکمرانی کا ڈھانچہ, پاکستان کے اقتدار کا ڈھانچہ, لالچیں, سازشیں اور درباری سازشیں کیا ہیں, جو میں نے دیکھا. 240 صفحے کی کتاب ہے. یہ میں لازمی طور پر ریکمینڈ کرتا ہوں میس کام کے سٹوڈنٹس کو, پولیٹیکل سائنس کے سٹوڈنٹ کو, اینکرز کو اور اینالسٹس کو, ہر قسم کے بڑے چھوٹے نوجوان اور جو پرنٹ میڈیا سے وابستہ ہیں, اور وہ لوگ جو پاکستان کی سیاست کو, پاکستان کی تاریخ کو جاننا چاہتے ہیں. یہ کتاب ضرور پڑھیں. جو میں نے دیکھا پاکستان کی سیاست کی ایک قسم کی بائبل ہے. یہ سمجھ آتی ہے کہ پاکستان کے اندر ناکامیوں کی وجہ کیا ہے. جب یہ آپ کتاب پڑھیں گے تو جیسے ایک چاروں طبق روشن ہو جاتے ہیں نا, تو چاروں طبق روشن ہو جائیں گے. ایسے واقعات ہیں کہ حیران ہو جاتا ہے. ڈاکٹر ہنری کسنجر کا واقعہ ہے کہ کیسے انہوں نے بھٹو کو دھمکی دی. اس کے اندر ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت میں دھاندلی کے جو واقعات ہیں اس کا ذکر ہے. ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف قتل کے مقدمے کا ذکر ہے, اور اتنے زیادہ واقعات ہیں. اور 240 صفحات ویسے بھی کانٹینٹ اس کا جو لکھی کمپوز ہوئی ہے باریک ہے, ورنہ یہ 400 صفحے کی کتاب ہو. اتنا رچ کانٹینٹ ہے کہ اس کو آپ پڑھتے جائیں اور اپنی لائبریری کا حصہ بنائیں گھر میں. جیسے میں نے رکھی ہوئی ہیں نا کتابیں, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. کتاب آپ کو وہ اہم ہونی چاہیے آپ کے نزدیک جو کاغذ سے صرف خوبصورتی نہ ہو کہ جی معیاری چھپی ہوئی ہے معیاری. جس کا کانٹینٹ رچ نہیں ہے وہ کتاب نہیں ہے. ہر چھپی ہوئی کتاب نہیں ہے. تو یہ وہ کتاب ہے جو میں نے دیکھا, پاکستانی سیاست اور حکمرانی کی اندرونی کہانی, راؤ رشید صاحب. یہ کتاب ضرور پڑھیں. شکریہ اور خدا حافظ.